हेलो फ्रेंड्स, वेलकम करता हूं मैं आपको अपने ही यूट्यूब चैनल UAA इंग्लिश में। आज मैं आपकी खिदमत में लेकर आया हूं एक इंटरेस्टिंग शॉर्ट स्टोरी जिसमें आपको बहुत सारे न्यू वर्ड्स सीखने को मिलेंगे। चलो स्टोरी को शुरू करते हैं। द मिल्क मैड। मिल्क मैड हम कहते हैं दूध वाली को। ओके, आज की स्टोरी का टाइटल है यानी कि दूध वाली। ए मिल्क मैड, एक दूध वाली, वॉज ऑन हर वे टू द मार्केट। वॉज ऑन हर वे टू द मार्केट यानी कि बाजार की तरफ जा रही थी। टू सेल, टू सेल यानी कि बेचने के लिए। टू ईट होता तो खाने के लिए, ठीक है। टू सेल यानी कि बेचने के लिए। सम मिल्क, कुछ दूध। फ्रॉम हर काउ, अपनी गाय का, ठीक है। एक दूध वाली अपनी गाय का दूध बेचने के लिए बाजार की तरफ जा रही थी। एज शी कैरीड, जब उसने उठाया, या हम कहेंगे जूं ही उसने उठाया। कैरीड यानी कि उठाया या उठाकर ले जाना। द लार्ज जग, बड़ा लोटा। लार्ज यानी कि बड़ा, जग यानी कि लोटा। ऑफ मिल्क, ऑफ यानी का, की के यानी कि दूध का, ठीक है। जब उसने दूध का बड़ा लोटा उठाया। ऑन टॉप ऑफ हर हेड, अपने सर पर। ओके, यानी कि अपने सर के ऊपर, या हम कहेंगे अपने सर पर। शी बिगैन टू ड्रीम, वह ख्वाब देखने लगी, या हम कहेंगे वो ख्वाब देखने लगी। ऑफ ऑल द थिंग्स, तमाम चीज़ों की, या हम कहेंगे हर चीज़ की। शी कुड डू, वो कर सकती थी। आफ्टर सेलिंग द मिल्क, दूध बेचने के बाद। आफ्टर यानी के बाद, ड्रीम यानी कि ख्वाब। ओके, सेलिंग जो है ये सेल की आईएनजी फॉर्म है यानी कि फिफ्थ फॉर्म है। ओके, सेलिंग यानी कि बेचना, या हम कहेंगे फरोख्त करना। अब हम पूरी सेंटेंस को देखेंगे। वो इन तमाम चीज़ों के ख्वाब देखने लगी जो वो दूध बेचने के बाद कर सकती थी। विथ दैट मनी, विथ दैट मनी यानी कि इस रकम से, या हम कहेंगे इस पैसे से। मनी यानी कि रकम, या हम कहेंगे पैसे। आई विल बाय 100 चिक्स। आई विल बाय, मैं ख़रीदूँगा। 100 चिक्स, 100 चूज़ें। चिक्स हम कहते हैं चूज़ों को। ये जो यहाँ पर है ये आई विल है, ठीक है, यानी कि हम इसको पढ़ते हैं आइल, आइल। इन वर्ड्स को हम कंट्रैक्शंस कहते हैं। कंट्रैक्शन क्या होता है, ठीक है। कंट्रैक्शन जब हम दो वर्ड्स को जोड़ते हैं और फिर एक प्यारा सा वर्ड बनाते हैं, और उसको हम कहते हैं कंट्रैक्शंस। जिस तरह कैन नॉट है, ठीक है, यानी कि कैन नॉट को हम कांट बनाते हैं। इस तरह ये बहुत सारे वर्ड्स हैं जिनको हम कंट्रैक्शंस कहते हैं। तो रेयर, रेयर यानी कि पालना। ओके, तो रेयर यानी कि पालने के लिए। इन माई बैकयार्ड, बैकयार्ड हम कहते हैं घर का पिछला सहन, या हम कहेंगे बैकयार्ड यानी कि घर के पछवाड़े। ओके, मेरे घर के पछवाड़े में, या अपने घर के पछवाड़े में। पूरी सेंटेंस को देखते हैं। इस रकम से या इस पैसे से मैं 100 चूज़ें खरीदूंगा पालने के लिए अपने घर के पछवाड़े में। When they are fully grown, जब वो मुकम्मल तौर पर बड़े हो जाएंगे, या हम कहेंगे जब वो मुकम्मल तौर पर बड़े हो जाते हैं। फुली यानी कि मुकम्मल तौर पर, ग्रोन यानी कि बढ़ना। आई कैन सेल देम, मैं इन्हें बेच सकता हूँ। एट ए गुड प्राइस, गुड प्राइस यानी कि अच्छी कीमत, ठीक है, अच्छी कीमत पर, या हम कहेंगे अच्छे दाम पर। एट द मार्केट यानी कि बाज़ार में, मैं उन्हें बेच सकती हूँ अच्छी कीमत पर बाज़ार में। एज शी वॉकड ऑन, एज शी यानी कि जैसा कि वो, वॉकड ऑन यानी कि चल पड़ी, जैसा कि वो चल पड़ी, या हम कहेंगे जैसा कि वो चल रही थी। शी कंटिन्यूड ड्रीमिंग, कंटिन्यूड यानी कि जारी रखा। ड्रीमिंग यानी कि ख्वाब देखना, ठीक है, उसने ख्वाब देखना जारी रखा। देन आई विल बाय 2 यंग गोट्स, देन यानी कि फिर, आई विल बाय मैं ख़रीदूँगा। 2 यंग गोट्स, 2 जवान बकरियाँ, 2 बकरियाँ। एंड रेयर देम, और उनको पालूँ। ऑन द ग्रास यानी कि घास पर। क्लोज बाय, क्लोज बाय यानी कि करीब से, या हम कहेंगे करीब ही, यानी कि फिर मैं 2 बकरियां खरीद कर उनको करीब ही घास पर पालूंगी। व्हेन दे आर फुली ग्रोन, जब वो मुकम्मल तौर पर बड़े हो जाएंगे। आई कैन सेल देम, मैं उन्हें बेच सकता हूँ। एट एन इवन बेटर प्राइस,
ایٹ این ایون بیٹر پرائس یعنی کہ اس سے بھی بہتر قیمت پر، یعنی کہ جس قیمت پر وہ ان بکریوں کو خریدے گی، پھر پال پوس کر تھوڑے تو وہ بڑے ہو جائیں گے، تو پھر ان کو پیسے تو اس سے علاوہ آئیں گے، یعنی کہ جس قیمت پر وہ ان کو خریدے گی اس سے بہتر قیمت پر وہ ان کو یعنی کہ بیچ دے گی۔ اس کا یہی کہنا ہے کہ پھر میں ان کو اس سے بھی بہتر قیمت پر بیچ دوں گی۔ سٹل ڈریمنگ، سٹل یعنی کہ ابھی بھی، ڈریمنگ یعنی کہ خواب دیکھنا، ابھی بھی خواب دیکھ رہی ہیں۔ شی سیڈ ٹو ہمسیلف، اس نے اپنے آپ سے کہا، ہمسیلف یعنی کہ اپنے آپ سے، ہم کہیں گے خود سے۔ سون جلدی ہی، آئی ول بی ایبل، آئی ول بی یعنی کہ میں ہوں گا، ایبل یعنی کہ قابل، میں قابل ہو جاؤں گا، ٹو بائی یعنی کہ خریدنے کے لیے، another cow ایک اور گائے، اینڈ آئی ول ہیو اور میرے پاس ہوگا، مور ملک، مور یعنی کہ مزید یا زیادہ، ملک یعنی کہ دودھ، میرے پاس مزید دودھ ہوگا، ٹو سیل یعنی کہ بیچنے کے لیے، دین آئی شیل ہیو ایون مور منی، دین یعنی کہ پھر، یا ہم کہیں گے تب، آئی شیل ہیو میرے پاس ہوں گے، دیکھو آئی ول ہیو اور آئی شیل ہیو، ول کب ہم استعمال کرتے ہیں اور شیل کب ہم استعمال کرتے ہیں یہ بھی میں آپ کو اچھے سے بتاؤں گا۔ آئی شیل ہیو میرے پاس ہوں گے، ایون مور منی یعنی کہ اور بھی زیادہ پیسے، ٹھیک ہے، تب میرے پاس اور بھی زیادہ پیسے ہوں گے۔ ول کو ہم کب استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ فیوچر میں ہونے والی کوئی بھی بات بتا رہے ہیں تب ہم ول کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ شل کو ہم اس وقت استعمال کرتے ہیں جب کوئی تمنا ہے فیوچر میں ہونے والی، اس کے بارے میں آپ بتا رہے ہو، یعنی کہ آپ کا کوئی تمنا ہے فیوچر میں ہونے والا تو آپ کسی سے اس کے بارے میں بتا رہے ہو، تو یعنی کہ اس دودھ والی کے پاس بھی تمنا ہے، ٹھیک ہے، یہ پریزنٹ میں ہو کر فیوچر کے بارے میں سوچتی ہے کہ تب میرے پاس بہت سارے پیسے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ وتھ دیز ہیپی تھاٹس، وتھ دیز یعنی کہ ان کے ساتھ، ہیپی تھاٹس یعنی کہ خوش کن خیالات، ہیپی یعنی کہ خوش، تھاٹس یعنی کہ خیالات، ان خوش کن خیالات کے ساتھ، شی بگین ٹو سکپ اینڈ جمپ، شی بگین ٹو سکپ اینڈ جمپ یعنی کہ وہ اچھل کر اچھلنے لگی، سڈنلی شی ٹرپڈ اینڈ فیل، سڈنلی یعنی کہ اچانک، شی ٹرپڈ یعنی کہ پھسل گئی، یا ہم کہیں گے ٹھوکر کھانا یا غلط جگہ پیر پڑنا، اس کی فرسٹ فارم ہوتی ہے ٹرپ، اینڈ فیل اور گر گئی، فیل کی فرسٹ فارم ہوتی ہے فال، فال یعنی کہ گرنا، اچانک وہ پھسل کر گر گئی، دا جگ بروک اینڈ آل دا ملک سپلڈ انٹو دا گراؤنڈ، دا جگ بروک، جگ ٹوٹ گیا، یا ہم کہیں گے لوٹا ٹوٹ گیا، برو کی فرسٹ فارم ہے بریک، بریک یعنی کہ ٹوٹنا، اور تھرڈ فارم ہوتی ہے اس کی بروکن، بروکن یعنی کہ ٹوٹا ہوا، اینڈ آل دا ملک اور سارا دودھ، سپیلٹ یعنی کہ گر پڑا یا گر گیا، آن ٹو دا گراؤنڈ یعنی کہ زمین پر، سارا دودھ زمین پر گر گیا۔ نو مور ڈریمنگ ناؤ، نو مور، مور یعنی کہ مزید، یعنی کہ مزید نہیں، ڈریمنگ یعنی کہ خواب، ناؤ یعنی کہ اب مزید خواب نہیں، شی سیٹ ڈاون، وہ نیچے بیٹھ گئی، سیٹ جو ہے اس کی فرسٹ فارم ہوتی ہے سٹ، سٹ یعنی کہ بیٹھنا، اینڈ کرائیڈ اور رونے لگی، کرائیڈ کی فرسٹ فارم ہوتی ہے کرائی، کرائی یعنی کہ رونا، وہ نیچے بیٹھ کر رونے لگی۔ ڈو ناٹ کاؤنٹ یور چکنز بیفور دے آر ہیچڈ، ڈو ناٹ کاؤنٹ یعنی کہ مت گنو، یور چکنز یعنی کہ اپنی مرغیوں کو، بیفور دے آر ہیچڈ ان کے نکلنے سے پہلے، یا ہم کہیں گے اس سے پہلے کہ وہ بچ جائے، اوکے، ہیچڈ یعنی کہ انڈے سے بچہ نکلنا، اوکے، یعنی کہ جب بھی کوئی پکشی انڈا دیتا ہے تو وہ ان کے اوپر بیٹھ کر ان کو گرم رکھتا ہے تاکہ ان میں بچہ پیدا ہو جائے، ٹھیک ہے۔ کاؤنٹ یعنی کہ گننا، یا ہم کہیں گے شمار کرنا۔